बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी चहारम। इसमें हमने अपने जिस सबक का आगाज़ कर रखा है उसका उन्वान है कंप्यूटर की कहानी, कंप्यूटर की ज़बानी। सबक नंबर 6 है दरसी किताब का और इसको हम आज तीसरे हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। यूं हम सबक नंबर 6.3 को सीखेंगे और जो हासिलात ताल्लुम होंगे आज के वो कुछ इस तरह से हैं। इमला को सेहत के साथ तहरीर कर सकें, उर्दू में सुनी गई गुफ्तगू का मफहूम समझकर याद रख सकें और बयान कर सकें। ये वो हासिलात ताल्लुम है जिनके आज हम मश्क करेंगे, जिन पे आज हम काम करेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं इस्लामी नुक्ता नज़र। सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है और जो लोग शुक्रगुजार हैं इनको हम जल्द ही उनका अजर अता करेंगे। दूसरे अल्फाज में इसको आप इस तरह से समझ लें कि हर हाल में जो लोग अल्लाह ताला की हम्दो सना करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहते हैं, अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों पे उसका शुक्र अदा करते रहते हैं, उनके लिए अल्लाह ताला ने अजर अजीम रखा हुआ है, उनको बेहतरीन अजर से नवाजने का वादा किया गया। प्यारे बच्चों, पहले हम देख लेते हैं कि हमारे पास दोहराई में आज क्या चीज़ें हैं और किस तरह से हम करेंगे दोहराई। मुतरादिफ और मुतजाद अल्फाज के जोड़े पहचान कर अलग करें। आपके पास नीचे चंद अल्फाज ऐसे हैं जो जोड़ों की सूरत में दिए गए हैं, आपने इनको पढ़ना है और बताना है कि कौन सा जोड़ा जो है उसका शुमार मुतरादिफ में किया जाएगा और कौन से जोड़े का शुमार मुतजाद में किया जाएगा। जैसे खाना पीना, मट्टी और खाक, बच्चे जवान, शाम सुबह, घर मकान, खामोशी और सन्नाटा। वीडियो को रोक के जल्दी से अपनी मौल्लिमा को बताते जाइए कि कौन से जोड़े का ताल्लुक किससे है। दोहराई के बाद देख लेते हैं कि पढ़ने से पहले की क्या आज हमारे पास सरगर्मी है। आप कमरे से निकलकर लॉन में गए तो वहां दादा जान बैठे थे। उन्होंने आपसे कहा कि अपने अब्बू से जाकर कहो कि मुझे मेरी शाम को खाने वाली दवा दे दे। आपने क्या किया? आपने दादा जान की बात सुनी, समझी और जाकर अपने अब्बू को बताई। यानी ये वो बात थी जिसको आपने सुना। इस तरह ही आपको जो हिदायत दी जाती हैं, जो बातें कही जाती हैं, क्या करते हैं? सबसे पहले आपकी सुनने की हिस्स वो जो है वो काम करती है। आप सुनते हैं, फिर उसको समझते हैं, फिर उसको समझने के बाद उस पर अमल करते हैं। बिल्कुल इसी तरह से जैसे दादा जान ने आपसे कहा कि आप जाएं और अपने अब्बू से बात करें, उन्हें बताएं कि दादा जान कह रहे हैं कि मेरी शाम के वक्त ली जाने वाली दवा मुझे दे दी जाए। ऐसा ही है ना, आपने क्या किया? सुना, समझा और पैगाम दिया। तो किसी भी बात को अच्छी तरह से समझने के लिए, उस पर सवालात के जवाबात देने के लिए ज़रूरी है कि हम उसको समझें। आज हम उर्दू में सुनी गई गुफ्तगू का मफहूम समझकर याद रखना और बयान करना सीखेंगे। इसके साथ साथ हम उर्दू इमला को सेहत के साथ लिखना भी सीखेंगे और इस मकसद के लिए हम सबक के सिर्फ पहले निस्फ की यानी पहले हिस्से की बुलंदखानी करेंगे। उससे पहले आप अपनी उर्दू की किताबें खोलिए, उसमें जो खास अल्फाज उनको देखिए। पहला लफ्ज़ मशीन, ईजाद, मुख्तसर, बाहिफाजत और खलाई सफ़र। किताबें खोल के अपने सामने रखिए, मैं आपके सामने पढ़ूंगी और आप खामोशी से सुनिएगा ऐसे तमाम अल्फाज जिनको अदा करने में आपको दिक्कत हुई हो, ताकि आपको उनका तलफ़्फ़ुज़ वाज़ेह हो सके। जी, मेरा नाम कंप्यूटर है और मैं दूसरी मशीनों की तरह एक मशीन हूँ, लेकिन दूसरी मशीनों के मुकाबले में मेरी उम्र बहुत कम है। मुझे भी इंसानों ने अपनी ज़रूरत के तहत ईजाद किया है, मगर दूसरी ईजादात के बरक्स में बहुत ही मुख्तसर अरसे में सारी दुनिया पर छा गया हूँ। आज जो भी मुल्क जितनी ज़्यादा तरक्की कर रहा है उसे मेरी इतनी ही ज़्यादा ज़रूरत है। तरक्की याफ्ता ममालिक में मेरे बगैर ना रेलगाड़ियों की बाहिफाजत आमदोरफ्त मुमकिन है और ना हवाई जहाज़ों की परवाज़, ना बैंकों का कारोबार मुमकिन है और ना खलाई सफ़र। मैं हिसाब किताब का भी बड़ा माहिर हूँ। कोई हिसाब किताब कितना मुश्किल क्यों ना हो, मैं 1 सेकंड से भी कम दौरानिये में इसे हल कर देता हूँ। मेरा हाफजा तो गजब का है, जो बात भी मुझे बताई जाए बिल्कुल सही सही याद कर लेता हूँ और जब भी पूछी जाए मैं बगैर ताखीर और बगैर गलती किए फौरन बता देता हूँ। लोग मेरे अंदर अपनी बेशुमार चीज़ें महफूज कर लेते हैं, जैसा कि बच्चे स्कूल का काम, कारोबारी लोग अपना हिसाब किताब और साइंसदान अपनी इजादात वगैरह। मैं लोगों के कामों को आसान और कम वक्त में मुकम्मल करने की सलाहियत रखता हूँ। मेरी ईजाद इब्तदा ही से बड़ी दिलचस्प है। मैं कई मरहलों से गुजरकर मौजूदा खूबियों का हामिल हुआ यूं कि एक दिन
1946 میں بلیس پاسکل نامی ایک نوجوان کچھ حساب کتاب کر رہا تھا. کام اتنا زیادہ تھا کہ وہ کرتے کرتے تھک گیا. اس وقت اس نوجوان نے سوچا کہ کاش میرے پاس کوئی مشین ہوتی اور میں کم وقت میں زیادہ کام کر سکتا. وہ نوجوان اپنی دھن کا پکا تھا اور پھر دن رات وہ اس کوشش میں لگ گیا کہ ایسی مشین بنائی جائے جو وقت کو بچا سکے, اور آخرکار وہ اپنی کاوشوں میں کامیاب ہو گیا اور ایسی مشین ایجاد کر ڈالی جو ہزاروں میں جمع کر سکتی تھی. لوگوں کو یہ مشین دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی. کیا آپ جانتے ہیں درمیانے سائز کا کمپیوٹر ایک وقت میں تقریباً 10 لاکھ احکامات پر عمل کرتا ہے. یعنی اس کی جو سمجھنے کی اور اس کے سوچنے کی جو صلاحیت ہے وہ اتنی ہے کہ ایک سیکنڈ, آپ اندازہ کیجئے کہ ایک سیکنڈ کی کیا وقت ہے. لیکن اس مختصر سے دورانیے میں بھی کمپیوٹر جو ہے وہ تقریباً 10 لاکھ احکامات پر فوراً سے ایک سیکنڈ میں عمل درآمد کر لیتا ہے. یہ تھا ہمارا آج کا سبق جس کو میں نے آپ کے سامنے پڑھا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک انفرادی سرگرمی کرنی ہے جس میں بچوں کی آپ کی معلمہ یا آپ کے معلم آپ کی جانچ کو سمجھنے کی, آپ کی سن کر سمجھنے کی صلاحیت کی جانچ کریں گے, اور اس کے لیے بلند خوانی کے بعد آپ سے باری باری سبق کے نکات پوچھیں گے. آج آپ نے سبق کی بلند خوانی ابھی نہیں کرنی, سب سے پہلے اس انفرادی سرگرمی کو کرنے. ٹھیک ہے, ابھی آپ بلند خوانی نہیں کریں گے بلکہ آپ کیا کریں گے کہ جو ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا یا آپ کی معلمہ آپ کو پڑھ کے سنائیں گی, جیسے جیسے وہ پوچھیں گی آپ نے باری باری اس سبق کے اہم نکات کو اپنے الفاظ میں بتانا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی آج جو صلاحیت ہے کہ سن کر متن کو یا گفتگو کو سن کر سمجھ سکیں اور بیان کر سکیں, تو اس کی آپ مزید جو ہے اس کو آپ بتا سکیں گے, اس کی آپ کی جانچ ہو جائے گی. تو ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے. جی, انفرادی سرگرمی تو مکمل ہو گئی ہوگی. اب آپ کریں گے گروہی سرگرمی, یعنی دو طلبہ مل کر کام کریں گے اور صفحہ نمبر 49 پر موجود اس اقتباس کی ایک دوسرے کو باری باری املا کروائی جائے گی. یہ اقتباس آپ کی درسی کتاب کے صفحہ نمبر 49 پر موجود ہے. اس کی پہلا دوست دوسرے کو اور دوسرا پہلے کو جلدی سے املا کروائے. ویڈیو کو روکیے, املا کیجیے. جی, املا تو آپ لوگوں نے کر لی ہوگی, مشق کر لیتے ہیں. اور مشق ہم نے ابھی جماعت میں کرنی ہے. سوال نمبر 1, ہر طالب علم سے باری باری سبق کے بعض حصے پڑھوائے جائیں اور ذیل میں دیے گئے سوالات زبانی پوچھے جائیں. ٹھیک ہے, دوسرا سوال, اس کا وہ حصے جو ہم نے آج کے سبق سے متعلقہ تھے ان کو آج صرف کریں گے, یعنی پہلا, دوسرا اور تیسرا جزو. اس کے بعد آپ کے پاس ہے ایک ورک شیٹ. سوال نمبر 1 ہے, آج آپ نے سبق کے جس حصے کی بلند خوانی کی اس کو 5 نکات کی صورت میں لکھیں. سوال نمبر 2, ان جملوں میں املا کی اغلاط ہیں یا غلطیاں, ان کو آپ نے درست کر کے دوبارہ سے لکھنا ہے. اور یہ ورک شیٹ آپ کے گھر کا کام ہے. اس کے علاوہ آپ نے سوال نمبر 7 بھی گھر سے کر کے لانا ہے کہ سبق کے آخری اقتباس کی املا اپنے والدین کی مدد سے کرنی ہے. ٹھیک ہے, یہ وہ کام ہے جو ہم نے آج مکمل کیا. کچھ کام ایسا ہے جس کو آپ ورک شیٹ کی صورت میں, سوالات کی صورت میں گھر سے بھی کر کے لائیں گے, اور جو ہمارا آج کا سبق بس یہیں تک تھا. اسی سبق کو, یعنی چھٹا سبق کمپیوٹر کی کہانی, کمپیوٹر کی زبانی ابھی جاری ہے. کل ہم اسے اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.